إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب۔ अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन और सामीन, आज हम आप हज़रात को और एक जादू का तोड़ बतला देंगे। चाहे सहर हो, सफली हो, जादू हो, वसवास आते हो, चाहे कुछ भी हो, उनके लिए एक बेहतरीन और आसान सा तोड़ है। कुरान मुक़द्दस से बतला देंगे, यानी माउज़तैन के ज़रिए। माउज़तैन किसे कहते हैं ये भी बतला देंगे। बहुत सारे हज़रात ऐसे होते हैं जिनको मालूम होता है, और बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जिनको यहाँ तक भी मालूम नहीं होता है कि माउज़तैन किसे कहते हैं। और माउज़तैन के बारे में उनका शान नुज़ूल क्या है वो भी बतला देंगे। क्या जादू बरहक चीज़ है या नहीं, क्या जादूगर अपने मकसद में कामयाब होता है या नहीं, कुरान की रोशनी में आप हज़रात को बतला दिया जाएगा। सबसे पहले जो सूरह फलक और सूरह नास है, ये माउज़तैन कहलाते हैं। और इन दो सूरतों का शान नुज़ूल क्या है, ये दोनों सूरतें इकट्ठी नाज़िल हुई है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मदीने के एक यहूदी लुबैद बिन आसिम ने अपनी बेटियों के ज़रिए जादू करवाया था। जादू का असर ये था कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बसा औक़ात एक काम फरमा लेते और आपके जहन में ये होता था कि मैंने ये काम नहीं किया, बस इतना सा इस जादू का असर हुआ। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे थे तो ख्वाब में दो फरिश्ते आए। एक फरिश्ते आपके सर की जानिब और एक फरिश्ता आपके पाँवों की जानिब बैठ गया। सराहने वाले फरिश्ते ने दूसरे फरिश्ते से पूछा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या हुआ है। उसने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू हुआ है। पूछा किसने करवाया है। दूसरे ने जवाब दिया लुबैद बिन आसिम यहूदी ने। पहले ने कहा किस चीज़ पर करवाया, तो दूसरे ने उसकी तफसील बताई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस कंघी मुबारक से बाल संवारते थे, उस कंघी की कुछ दंदाने लिए हैं और एक रस्सी ली है। उस रस्सी में 11 ग्रहें लगाई है और हर ग्रोह में एक सुई लगाई है। फिर उसको खजूर के फल के गिलाफ में रख कर एक कुएं में एक पत्थर के नीचे उसको रख दिया गया है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब से बेदार हुए तो आप सीधा उस कुएं पर तशरीफ़ ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पत्थर को हटवाया तो नीचे ये सब कुछ रखा हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये दोनों सूरतें नाजिल हुई। आप एक आयत पढ़ते और एक ग्रोह खोलते। आपको यूं ही महसूस होता कि जैसे मेरे जिस्म से बोझ उतर रहा है। 11 आयतें पढ़ ली तो 11 ग्रहें खुल गई। इन दोनों सूरतों की आयतें भी 11 है और उसमें भी 11 ही ग्रोह लगाए हुए थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस यहूदी का नाम नहीं बताया कि कहीं उसे कत्ल न कर दिया जाए। फरमाया कि अल्लाह ने मुझे तो सेहत दे दी है, अब मैं इस बात को पसंद नहीं करता कि मेरी वजह से किसी को तकलीफ़ हो। यहाँ से हमें पता चला है इनका शान नुज़ूल ही इसी वजह से हुआ है। अब हमें दर बदर भटकने की क्या ज़रूरत है, हमें भी सुबह शाम इन दो सूरतों को पढ़ने का एहतमाम करना चाहिए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इन सूरतों को पढ़ते थे, अपने मुबारक हाथों पर फूंक मारते, फिर उनको पूरी जिस्म पर मल लेते थे। आखिरी उम्र में हज़रत उम्मुल मोमिनीन उम्मे आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ये दोनों सूरतें पढ़ती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक हाथों पर फूंक देती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जिस्म पर मल लिया करते थे। उम्मे आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है, मैं अपने हाथों पर दम करके अपने हाथ हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसलिए नहीं फेरती थी कि जो बरकत आपके हाथों में है वो मेरे हाथों में कहाँ हो सकती है। अब ये जादू का होना बरहक है, ये बात जहन नशीन कर लेनी है। जादू का हो जाना बरहक है। बरहक होने का माना ये नहीं है कि जादू ठीक है, बल्कि बरहक होने का माना ये है कि जादू साबित है, जादू किया जाए तो हो जाता है और ये कोई काबिल इश्काल चीज़ नहीं है। जिस तरह जहर खाने की वजह से बंदा मर जाता है तो जहर का एक असर है, नमक खाए तो नमक का असर है, मिर्च खाए तो मिर्च का अपना असर है, पानी का अपना असर है, हर चीज़ का अपना एक असर है। इसी तरह कलिमात में अल्लाह ताला ने तासीर रखी है और वो कलिमा अपनी तासीर दिखाता है। नबी पर भी असर होता है और गैर नबी पर भी होता है। जो लोग नबी पर जादू होने के कायल नहीं हैं, उनकी दलील कुरान करीम के आयत मुबारक है सूरह यूनुस की।
وہ کہتے ہیں ولا یفلح الساحرون کہ جادوگر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اب ان لوگوں کا کہنا ہے اگر یہ مان لیا جائے کہ نبی پر جادو ہوا ہے تو اس کا معنی ہے کہ جادوگر تو کامیاب ہو گئے، حالانکہ قرآن نے کہا ولا یفلح الساحرون کہ جادوگر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ہم ان کے جواب میں یہی کہتے ہیں کہ آیت نہ سمجھنے کی وجہ سے ذہن بنا ہے، اس لیے یہ بات اچھی طرح سمجھنی ہے۔ ایک ہوتا ہے جادوگر کا جادو چلنا اور ایک ہوتا ہے جادوگر کا اپنے مقصد میں کامیاب ہو جانا۔ جادو چلنا اور ہے اور مقصد میں کامیاب ہونا اور ہے۔ مثلا اگر کچھ لوگ کسی شخص پر قاتلانہ حملہ کرتے ہیں تاکہ اس کو مار دے اور حملہ بھی ہو جاتا ہے لیکن بندہ بچ جاتا ہے، اب یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ حملہ ہوا ہی نہیں، ہاں حملہ ہوا ہے لیکن قاتل اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کرنے کا بنیادی مقصد بھی یہی تھا کہ آپ نبوت کے کام کو چھوڑ دیں، دعوت نہ دیں، تبلیغ نہ کرے، لیکن اس جادو کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم دین کی دعوت دیتے رہے، تو جادوگر کا جو مقصد تھا اس میں وہ کامیاب نہیں ہوا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا ہی نہیں۔ جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مد مقابل 70,000 جادوگر آئے تھے، انہوں نے اپنی لاٹھیاں اور رسیاں پھینکی تھی تو وہ سانپ بنتی ہوئی نظر ابھی آئی، اور اس کا اثر یہ ہوا، قرآن نے خود کہا فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِیفَةَ مُوسَیٰ، موسیٰ علیہ السلام نے خوف محسوس کیا۔ جادو تو ہوا اور اس کا اثر بھی ہوا۔ اب ان کا مقصد یہ تھا کہ ہم موسیٰ علیہ السلام پر غالب آ جائے، لیکن وہ غالب نہیں آ سکے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان جادوگروں نے جادو کیا لیکن وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوئے۔ تو جادو کرنا اور ہے اور جادو میں کامیاب ہو جانا اور ہے، دونوں میں بہت بڑا فرق ہے۔ اس لیے جس طرح عام آدمی پر جادو ہو جاتا ہے تو نبی پر بھی ہو جاتا ہے۔ تو جادو سے بچنے کا وظیفہ ایک بہترین آپ کو بتلاتا چلوں۔ جادو سے بچنے کے لیے آپ کو سورۃ یونس کی آیت نمبر 80 اور آیت نمبر 81 صبح شام پڑھ لینی۔ یہ جو آپ سکرین پر آیت مبارکہ دیکھ رہے ہیں فَلَمَّا جَاءَ السَّحَرَةُ سے لے کر يُصْلِحُ عَمَلَ الْمُفْسِدِينَ تک، یہاں تک اس کو صبح شام پڑھ لینا ہے، ان دو آیت مبارکہ کو، اور پانی پر دم کر لینا ہے، تو انشاءاللہ تعالی آپ ہمیشہ جادو سے بچے رہیں گے۔ اور اسی طرح دعا بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، اس کو بھی صبح شام 3 بار پڑھ لینا ہے، اور معوذتین بھی صبح شام پڑھ لینا ہے۔ یہ مصنون اعمال ہے، ان کی برکت سے انسان جادو سے محفوظ رہتا ہے۔ ان دو صورتوں میں اللہ رب العزت نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے ہمیں تعلیم دی ہے کہ شر 2 قسم کے ہیں جن سے تمہیں بچنا چاہیے۔ ایک شر وہ ہے جس کا اثر دنیا میں ہے، اور ایک شر وہ ہے جس کا اثر آخرت میں ہے، اور اگر ہم اس وظیفے کو کریں تو ہمارے اوپر کبھی جادو مسلط نہیں ہو جائے گا۔ اب جس کے اوپر مسلط ہوا ہے اس کو 40 دن تک ان آیت مبارکہ سورۃ یونس کی جو آیت مبارکہ میں نے 2 بتلا دی، ان کو 40 مرتبہ بارش والے پانی پر پڑھے، اور بسم اللہ الذی لا یضر دعا جو بتلا دی میں نے، اس کو 3 مرتبہ پانی پر پڑھے، اور اسی طرح سورہ فلق اور سورہ ناس کو بھی 40 مرتبہ بارش والے پانی پر دم کر کے رکھے اور 40 دن تک پی لے، تو انشاءاللہ کتنا بھی سخت ترین جادو ہو یا وسوسے آتے ہو وہ ختم ہو جائے گے۔ اللہ تعالی ہمیں ہر شر سے محفوظ فرمائے، آمین۔